बेवकूफ राजा और चालाक वजीर। पुराने जमाने में एक बहुत मोटा और बेवकूफ राजा था। इसका वजीर बहुत तेज तरार था। इसने अपनी चालाकी से राजा को बिल्कुल अपने बस में कर लिया और राजा हर मामले में इस पर पूरा भरोसा करने लगा। राजा अपने वजीर से कहता, वादा करो तुम मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओगे। चालाक वजीर जवाब देता, हुजूर कभी नहीं, कभी नहीं। आप जहाँ कहीं भी होंगे, जन्नत में या दोज़ख में, मैं हमेशा आपके साथ रहूंगा। वजीर के इस जवाब से राजा और भी खुश हो जाता। एक शाम राजा दरिया के किनारे सैर करने के बाद अपने महल को वापस आ रहा था। इसका वजीर रोज की तरह आज भी इसके साथ था। अचानक उन्होंने पास के जंगल में लोमड़ियों के बोलने की आवाज सुनी। राजा हैरान हुआ और अपने वजीर से पूछने लगा, ये इतनी सारी लोमड़ियां इतना शोर क्यों मचा रही हैं? तो चालाक वजीर ने फौरन जवाब दिया, हुजूर इस दफा सर्दी बहुत सख्त है। बेचारी लोमड़ियों के पास कोई गर्म कपड़ा नहीं, वो आपसे कंबल मांग रही हैं। ये सुनकर राजा ने कहा, अच्छा ये बात है, लेकिन इन्हें कंबल क्यों नहीं मिले? बादशाह की बात सुनकर वजीर ने जवाब दिया, हुजूर इस महकमे के अफसर से ये गलती हुई है, वो लोमड़ियों को कंबल देना भूल गया है। अब ये सर्दी की वजह से शोर मचा रही हैं। दरअसल वजीर को इस अफसर से खुदा वास्ते का बैर था और वो अपना बैर निकालना चाहता था। राजा ने हुक्म दिया, कितनी शर्म की बात है, इस अफसर ने हमारी प्यारी लोमड़ियों को कंबल नहीं दिए। ठीक है, इस अफसर को एक कंबल में लपेटकर समंदर में फेंक दो, फिर 100 कंबल खरीद कर हमारी लोमड़ियों में तकसीम कर दो। राजा का हुक्म बजा लाने के लिए वजीर फौरन भागा गया, लेकिन इसने राजा का पहला आधा हुक्म पूरा किया। इसने अफसर को समंदर में फेंक दिया और कंबल खरीदने के लिए शाही खजाने से रकम निकलवाकर अपनी जेब में डाल ली और कंबल ना खरीदे। अगली शाम राजा ने फिर लोमड़ियों को चीखते चलाते सुना। इसने हैरान होकर चालाक वजीर से पूछा, अब इन्हें क्या तकलीफ है? अब ये क्यों शोर मचा रही हैं? तो चालाक वजीर ने मुस्कुराते हुए राजा को जवाब दिया, हुजूर ये आपका शुक्रिया अदा करने के लिए नारे लगा रही हैं। तो राजा ने खुशी से कहा, अच्छा, मैं कितना खुशकिस्मत हूँ। मेरा ख्याल है कि किसी राजा के पास इतना अक्लमंद वजीर नहीं होगा। ऐ मेरे दोस्त, वादा करो तुम मुझे कभी छोड़कर नहीं जाओगे। कभी नहीं महाराज, कभी नहीं। आप जहाँ कहीं भी होंगे, जन्नत में या दोज़ख में, मैं हमेशा हमेशा आपके साथ ही रहूंगा। ये सुनकर राजा बहुत खुश हुआ, मगर इसकी ये खुशी ज्यादा आसान नहीं रही। अचानक एक छोटा सा गधा जंगल से निकलकर भागा। राजा ने आज से पहले इतना छोटा गधा कभी नहीं देखा था। इसने हैरान होकर वजीर से पूछा, ऐ मेरे खुदाया, ये क्या मखलूक है? वजीर को बहुत अच्छी तरह मालूम था कि ये क्या मखलूक है, मगर इसने इत्मीनान से राजा को जवाब दिया, महाराज ये आपका एक हाथी है। इसका ये बुरा हाल इसलिए है कि हाथियों के अफसर ने इसको मुनासिब खुराक नहीं दी। राजा ये सुनकर बहुत नाराज हुआ। इसने फौरन हुक्म दिया, इस अफसर को मार डाला जाए। फिर इसने वजीर से कहा कि वो जितनी चाहे रकम ले और इस गरीब जानवर के लिए मुनासिब खुराक का इंतजाम करे। चालाक वजीर ने फिर शाही खजाने से भारी रकम निकलवाई और सारी की सारी अपनी जेब में ही रख ली। 1 महीने के बाद एक शाम राजा वजीर के साथ सैर करके आ रहा था कि फिर वही छोटा गधा मिला। राजा ने हैरान होकर फिर वजीर से पूछा, क्या ये वो ही भूखा हाथी है जिसे हमने इस दिन देखा था? ये अब तक मोटा क्यों नहीं हुआ? तो वजीर ने चालाकी से फौरन जवाब दिया,
اب وہ ہاتھی تو خوب پل کے مہاراج جتنا موٹا ہو گیا ہوگا۔ یہ جانور جو مہاراج دیکھ رہے ہیں یہ چوہا ہے، مگر مہاراج کے باورچی خانے کی چیزیں کھا کھا کر یہ اتنا بڑا اور ہٹا کٹا ہو گیا ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کا باورچی پورے دھیان سے کام نہیں کرتا۔ یہ سن کر راجا کو بہت غصہ آیا۔ اس نے آنکھیں گھماتے ہوئے بہت افسوس سے کہا، کتنے افسوس کی بات ہے، ہماری باورچی کی نالائکی اور کام چوری کی وجہ سے ہمارا کھانا ایک چوہا کھا جائے۔ راجا نے فوراً حکم دیا کہ جب باورچی ہمارا کھانا تیار کرے تو اسے پھانسی دے دی جائے۔ اسی شام باورچی وزیر کے پاس چھپ کر آیا اور اسے بہت سی رقم دی۔ باورچی نے یہ بھی وعدہ کیا، اگر وزیر نے میری جان بچا دی تو راجا کے لیے جو میں خاص پکوان پکایا کروں گا اس میں سے ایک حصہ وزیر کو بھی بھیجا کروں گا۔ وزیر یہ سن کر بہت خوش ہوا۔ اس نے باورچی سے کہا، سب کچھ مجھ پر چھوڑ دو، تم کسی قسم کی فکر مت کرو۔ آدھی رات کے وقت جب راجا کے سامنے باورچی کو پھانسی دی جانے والی تھی، وزیر بھاگتا اور چیختا ہوا آیا، ٹھہرو ٹھہرو، اسے پھانسی مت دینا۔ وزیر راجا کی جانب پلٹ کر اسے سمجھاتے ہوئے کہنے لگا، مہاراج میں نے ابھی جنتری دیکھی ہے اور مجھے پتا چلا ہے آدھی رات کا یہ وقت بہت اچھا ہوتا ہے۔ جس شخص کو اس وقت پھانسی دی جائے وہ سیدھا جنت میں جائے گا، اس لیے مہاراج باورچی کو اس وقت پھانسی دینا کوئی سزا نہیں ہوگی، بلکہ یہ تو اس کے لیے ایک طرح کا انعام ہوگا۔ بھلا ہم کیوں ایک دغا باز کو جنت بھیجیں؟ کہ راجا خوشی سے اچھل پڑا اور پھر وزیر سے کہنے لگا، بہت اچھا بہت اچھا، میری مدت سے آرزو ہے کہ میں کسی طرح جنت دیکھ لوں۔ مجھے اس باورچی کی جگہ پھانسی دے دو تاکہ میں ایک دم جنت دیکھ لوں۔ لیکن ذرا ٹھہرو، وہ وزیر کی جانب دیکھ کر بولا، میرے اچھے دوست، تم نے اکثر مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ میں جہاں کہیں بھی جاؤں گا تم میرے ساتھ جاؤ گے۔ اب میں جنت کو جا رہا ہوں، تم میرے آگے آگے چلو گے اور مجھے راستہ دکھاؤ گے۔ جلاد پہلے اسے پھانسی دو۔ یہ سن کر وزیر کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی لفظ منہ سے نکالتا، پہرے داروں نے اس کا سر پھندے میں ڈالا اور جلاد نے اسے اوپر کھینچ لیا۔ راجا یہ دیکھ کر خوش ہوا کہ میرا حکم اتنی جلدی سے بجا لایا گیا۔ وزیر کو پھانسی دینے کے بعد جلاد نے راجا کو بھی پھانسی دے دی۔ اس طرح سے راجا اپنی بے وقوفی سے اور وزیر اپنی چالاکی کے باعث اپنی جان گنوا بیٹھے۔